मेरा शोहर पहले रोजे वाले दिन मुझे फैंसी जोड़ा पहनाकर अपने दोस्त के घर अफ्तारी पर ले गया। वो फैंसी सूट इंतहाई बेहुदा था, मगर शोहर की खुशी के लिए पहन लिया। अफ्तारी के बाद मुझे अचानक नींद आ गई और सुबह मैं अपने घर में थी और मेरी हालत ऐसी थी जैसे किसी ने मेरे साथ बहुत गलत किया है। मगर शोहर ने कहा, तुम्हारा वहम है। अब शोहर हर हफ्ते दोस्त के घर ले जाता। इस बार तो इतनी हालत खराब हुई, शोहर डॉक्टर के पास ले गया, मगर मेरी जान निकल गई जब डॉक्टर ने माह रमजान से 15 दिन पहले मेरी शादी हुई थी, नई नई शादी हुई थी, इसलिए मैं रोज शाम को दुल्हन की तरह तैयार हो जाती। और फिर पहले रोजे वाले दिन दोपहर के वक्त मेरा शोहर सलीम घर आया तो उनके हाथ में एक शॉपर था। उन्होंने वो शॉपर मुझे दिया और कहा, शाम को ये फैंसी सूट पहन लेना, आज मेरे दोस्त के घर अफ्तार पार्टी है, हमें वहां जाना है। शाम 4 बजे मैं वो जोड़ा पहनकर तैयार हो गई, मगर मुझे खुद को देखकर इंतहाई शर्म आ रही थी क्योंकि वो लिबास बेहुदा सा था। मगर फिर सोचा, शोहर पहली बार मेरे लिए गिफ्ट लेकर आया है, उसकी खुशी के लिए पहन लेती हूँ। कुछ देर बाद मेरा शोहर सलीम मुझे लेने आया तो मुझे देखकर उसकी आंखें चार हो गईं और वो मेरी तारीफ करने लगा। मैं हसीन भी बहुत थी। फिर वो मेरा शोहर था, तारीफ क्यों ना करता। खैर मैं चादर पहनने लगी तो सलीम ने मुझे चादर भी ना पहनने दी और कहा, तुम ऐसे ही चलो, अभी मेरा दोस्त गाड़ी भेज देगा, हम गाड़ी में जाएंगे। मैं गाड़ी का सुनकर बहुत खुश हो गई थी। मैं गाड़ी में कभी नहीं बैठी थी, इसलिए मुझे बहुत खुशी हो रही थी, मगर खुद को आईने में देखकर मुझे शर्म भी बहुत आ रही थी क्योंकि मेरा लिबास ऐसा नहीं था कि मैं किसी गैर मर्द के सामने जाती। खैर कुछ देर के बाद सलीम के नंबर पर एक कॉल आ गई। वो फोन पर कहने लगा, हाँ हम लोग तैयार हैं। फिर मुझसे कहने लगा, चलो ड्राइवर आ गया है। सलीम एक मुतवासित घराने से ताल्लुक रखता था, मेरा भी ताल्लुक एक ऐसे ही घराने से था। मैं जानती थी कि मेरा शोहर कोई लैंडलॉर्ड नहीं है। सलीम के पास गाड़ी नहीं थी, एक पुरानी सी मोटरसाइकिल थी, घर भी छोटा सा था। शादी की रात ही उसने मुझसे कह दिया था कि उसकी तनख्वाह बस इतनी ही है कि महीना बाद में खत्म होगा और तनख्वाह पहले ही खत्म हो जाएगी। मैंने भी कोई एतराज नहीं किया था। शादी के इन 15 दिनों में मैंने सलीम से कोई भी फरमाइश नहीं की थी, वो अकेले ही रहते थे। मैंने शादी के अगले दिन ही किचन संभाल लिया था। सलीम मुझसे कहता था कि शादी पर बहुत खर्चा होगा, मैंने तो कर्ज भी उठाया हुआ है, इसलिए मुझे हैरत हुई थी जब सलीम की गुंजाइश ही नहीं थी तो इतनी कीमती मैक्सी लेने की क्या जरूरत थी, वो भी बस एक दावत पर जाने के लिए। मेरे पास जहेज के फैंसी सूट बिल्कुल नए मौजूद थे, मैं उनमें से कुछ पहन लेती, लेकिन वो कीमती मैक्सी मेरे लिए लाए थे। कम से कम भी उसकी कीमत 40 से 50 हजार थी। बहरहाल सलीम के दोस्त का ड्राइवर आ चुका था, हम दोनों गाड़ी में बैठ गए। वो गाड़ी खूबसूरत इलाके के बड़े से बंगले के सामने खड़ी हुई। हॉर्न देते ही फौरन से चौकीदार ने दरवाजा खोला। पार्किंग एरिया में उस वक्त 3 गाड़ियां पहले से ही मौजूद थीं और चौथी हमारी थी। साइड पर बगीचा भी बेहद कीमती और खूबसूरत फूलों से सजा हुआ था। सलीम मेरा हाथ पकड़े मुझे अंदर लाउंज में ले गया। मेरी मैक्सी काफी चुस्त किस्म की थी और उस पर सितम ये कि वो दुपट्टा भी नेट का था। जैसे ही मैं अंदर गई तो अंदर मुझे सिवाय मर्दों के कोई भी नजर नहीं आया। वहाँ कोई भी खातून मेरे अलावा नहीं थी। ये देखकर मैं बुरी तरह नर्वस हो गई। अगर ये सिर्फ मर्दों की दावत थी तो फिर सलीम मुझे यहाँ लेकर क्यों आए थे। उन हट्टे कट्टे मर्दों को देखकर मैं बिल्कुल सलीम के साथ लग गई। मैंने कहा, सलीम यहाँ तो कोई भी खातून नहीं है। वो कहने लगे, ये सब गैर शादीशुदा हैं, जाहिर सी बात है इनकी बीवियां कहाँ से आ सकती हैं। मुझे अपने साथ लगाए वो अपने दोस्तों के पास ले गया। मुझे हैरत का झटका उस वक्त लगा जब सलीम ने मेरा तारुफ अपने दोस्तों से करवाया और वो मुसाफे के इरादे से मेरे सामने अपना हाथ बढ़ाने लगे। मैं ये देखकर पीछे को हटी थी। ये कौन सा तरीका था। फिर मुझे सलीम के दोस्त कुछ अच्छे भी नहीं लग रहे थे, मुझे सर से पैर तक देख रहे थे। उनकी आंखों में ऐसी बेबाकी थी कि मुझे अपने वजूद पर चूंटियां रेंगती महसूस होने लगी। मेरा दिल बहुत ज्यादा घबराने लगा। मुझे इस कदर बेचैनी लाहक होने लगी कि फौरन से उस घर से बाहर निकल जाऊं। वहां उस वक्त 5 मर्द थे और ऐसा महसूस हो रहा था जैसे सब नशे की हालत में हों। मैं बेतहाशा घबराई हुई थी। मैंने कहा, सलीम मुझे यहाँ नहीं रुकना, मुझे आप घर छोड़ आए। कहने लगे, तुम्हें क्या हो गया है, क्या लड़कियां लड़कों की महफिल में नहीं जाती। मुझे घबराने और डरने वाली लड़कियों से सख्त चिढ़ है।
مجھے با اعتماد لڑکیاں پسند ہیں جو ہر محفل میں جا سکیں اور انجوائے کر سکیں، اس لیے یہ ڈر پوک لڑکیوں کی طرح ریئیکٹ کرنا بند کرو۔ یہ کہہ کر انہوں نے مجھے بازو سے پکڑ کر خود سے پیچھے کیا۔ میں تو سلیم کا یہ رویہ دیکھ کر حیران رہ گئی تھی، میری آنکھوں میں آنسو بھر آئے۔ اس سے پہلے کہ میں رو دیتی، سلیم کا ایک دوست میری جانب بڑھا، کہنے لگا بھابھی آپ کیوں پریشان ہو رہی ہیں؟ میری بیوی بیمار ہو گئی تھی، اس لیے وہ افطاری کی اس دعوت میں نہیں آ سکی، اور باقی سب کنوارے ہیں، بس اس سال رک جائیں، ان سب کی بھی شادیاں ہو جائیں گی تو سب کی بیویاں آ جائیں گی۔ ویسے بھابھی ہم نے تو آپ کے لیے بہت اچھے کھانے کا اہتمام کیا ہے، چلیں افطاری کا وقت ہونے والا ہے، کھانا بالکل تیار ہے۔ میں سلیم کے ساتھ ٹیبل پر بیٹھ گئی، سلیم کے باقی دوست بھی سامنے کرسیوں پر بیٹھ گئے۔ ان کا جو دوست میزبان تھا وہ میری پلیٹ میں مختلف قسم کی ڈشیں ڈال رہا تھا، کہہ رہا تھا بھابھی یہ کھا کر دیکھیے گا، یہ کمال کی ڈش ہے۔ میں نے روزہ افطار کیا تو سچ میں کھانا واقعی بہت لذیذ تھا اور مجھے بھوک بھی بہت لگی تھی، مگر ایک عجیب بات تھی، جیسے جیسے میں کھانا کھاتی جا رہی تھی میری آنکھیں نیند سے بند ہونے لگیں۔ کھانا کھاتے کھاتے مجھے لگا میں یہیں سو جاؤں گی۔ میں نے خمار آلود نظروں سے سلیم کی طرف دیکھا جو اس وقت مجھے ایک کی بجائے چار چار نظر آ رہے تھے۔ میں نے کہا سلیم مجھے گھر لے چلو، مجھے نیند آ رہی ہے۔ وہ کہنے لگا ہاں چلو۔ یہ کہہ کر جیسے ہی میں اپنی کرسی سے کھڑی ہوئی، لڑکھڑاتے ہوئے میں سلیم کے اوپر گر گئی۔ اس کے بعد مجھے کچھ ہوش نہ رہا۔ صبح جب میری آنکھ کھلی تو میرا سر پوری طرح سے چکرا رہا تھا۔ حیرت کی بات یہ تھی کہ سحری کے وقت سلیم نے مجھے جگایا ہی نہیں تھا۔ میں اپنے کمرے میں موجود تھی، ابھی بھی اسی میکسی میں ملبوس تھی جو اب مجھے اپنے وجود پر بری طرح سے چبھ رہی تھی۔ میں نے بڑی مشکل سے اٹھ کر بیٹھنے کی کوشش کی، مجھے لگا جیسے میرا وجود میرا ساتھ نہیں دے رہا، میری حالت کچھ ٹھیک نہیں تھی، پتہ نہیں کیوں میں چور چور ہو چکی تھی۔ مجھے اپنے اندر ایک عجیب سی کمزوری محسوس ہو رہی تھی۔ میں نے دیکھا تو میرا سارا زیور اترا ہوا تھا، یہ دیکھ کر مجھے حیرت ہوئی تھی۔ میں ابھی ٹھیک سے ہوش و حواس میں نہیں آئی تھی کہ جب سلیم کمرے میں داخل ہوئے، وہ بہت خوش لگ رہے تھے۔ میں نے کہا سلیم میرے جسم میں بے تحاشا درد ہے۔ میری بات پر وہ فکر مند ہونے کی بجائے مسکرانے لگا، کہنے لگا رات کو تم بہت زیادہ خوبصورت لگ رہی تھی، پھر تمہاری طبیعت خراب ہوئی تو تم بے ہوش ہو کر گر گئی تھی، اس لیے تمہیں ایسے لگ رہا ہے۔ میں تمہارے لیے درد کی دوا اور گرم گرم چائے لاتا ہوں، پھر یہ درد بھی آدھے گھنٹے میں ٹھیک ہو جائے گا۔ مجھے حیرت ہو رہی تھی کیونکہ میرے پورے وجود پر زخم تھے۔ بہرحال اگلے روز تک میں کافی بہتر ہو گئی تھی، لیکن میں نہیں جانتی تھی کہ یہ سلسلہ چل نکلے گا۔ اگلے اتوار کو پھر سے مجھے سلیم نے ایک نئی میکسی لا کر دی، کہنے لگا تیار ہو جاؤ، دوست کے گھر افطاری کی دعوت پر جانا ہے، اور پھر اسی دوست کے بنگلے پر مجھے لے گیا۔ اس بار تو اس کے دوست مجھ سے پہلے سے زیادہ بے تکلف ہونے لگے، کہنے لگے بھابھی آپ کے حسن کے تو ہم دیوانے ہو گئے ہیں، سلیم تو بڑا خوش نصیب ہے کہ اسے آپ جیسی بیوی ملی ہے۔ مجھے سلیم کے دوستوں کے منہ سے اس طرح کی تعریف بری لگ رہی تھی۔ میں نے غصے سے انہیں گھور کر دیکھا تو وہ ڈیٹ بن کر ہنسنے لگا۔ میں سوچ چکی تھی کہ گھر جاتے ہی سلیم سے کہوں گی کہ میں آئندہ ان کے گھر نہیں جاؤں گی۔ مجھے مردوں کی اس قسم کی بے تکلفی اور مذاق بالکل پسند نہیں تھا۔ اس بار بھی میرے ساتھ یہی ہوا۔ جیسے ہی میں نے کھانا کھایا مجھ پر غنودگی سی طاری ہو گئی، پھر میں بے ہوش ہو گئی۔ اگلے روز پھر میرا جسم درد سے چور تھا، لیکن میں نے ایک بات نوٹ کی تھی کہ سلیم بہت خوش تھا، گھر پہ پھل بھی لانے لگا تھا، پیسہ بھی بڑے کھلے ہاتھ سے خرچ کر رہا تھا، حالانکہ اس کی تنخواہ اتنی زیادہ نہ تھی، پھر یہ روز روز کی عیاشیاں کیسے ہو رہی تھیں۔ افطاری کے وقت گھر آتے ہوئے وہ روزانہ اچھے سے ہوٹل کا کھانا ساتھ لاتے تھے، مجھ سے کہتے کوئی ضرورت نہیں ہے تمہیں کچن میں اپنا آپ کھپانے کی، تمہارا خوبصورت حسن ماند پڑ جائے گا۔ کبھی کبھی تو مجھے اس کی باتیں بہت عجیب لگتی تھیں۔ میں نے کہا ہر عورت گھر کے کام کرتی ہے، مجھے بھی اچھا لگتا ہے کہ میں آپ کے لیے کھانا بناؤں۔ کہنے لگے نہیں تم بس اپنے حسن کا خیال رکھا کرو، تم نہیں جانتی تمہارا حسن میرے لیے کتنی اہمیت رکھتا ہے۔ یہ بات سن کر مجھے حیرت ہوئی تھی کیونکہ ہمارا رشتہ تو ایک رشتہ کروانے والی کے توسط سے ہوا تھا۔ میں نے تو پہلے کبھی سلیم کو نہیں دیکھا تھا۔ میں نے کہا کیا مطلب؟ میری بات پر وہ ہنسنے لگے، کہنے لگے میں نے تمہیں ایک شاپنگ مال میں شاپنگ کرتے دیکھا تھا، تمہیں دیکھ کر ہی میں تم پر فدا ہو گیا تھا۔
वहीं से मैंने तुम्हारा पीछा शुरू कर दिया, तुम्हारा घर देखा, फिर मालूम हुआ कि तुम्हारी माँ तुम्हारे लिए रिश्ता देख रही है। यकीन जानो, रिश्ते का सुनकर मुझे बहुत डर लगा था कि कहीं मैं तुम्हें खो ना दूं। कहने लगे, एक बार मैंने तुम्हारे घर से एक रिश्ते वाली को निकलते देखा। फिर मैंने उसे कहा कि अगर वो मेरा रिश्ता तुमसे करवा दे तो मैं उसे अच्छी खासी रकम दूंगा। यूं मेरा रिश्ता तुमसे हो गया। मैं तो सलीम की बात सुनकर हैरत से आंखें फाड़े उसे देख रही थी। मुझे नहीं पता था कि मेरा शोहर मुझसे पहले से ही मोहब्बत करता था। मुझे पाने के लिए उसने इतना सब कुछ किया था। मेरे दिल में सलीम की और भी मोहब्बत और कदर बढ़ गई थी, लेकिन मैं नहीं जानती थी कि सच कुछ और ही था। इस एतवार को जब सलीम ने फिर से कीमती जोड़ा लाकर दिया तो मैंने कहा, नहीं, मुझे आपके किसी दोस्त की दावत में नहीं जाना। मेरी बात सुनकर उनके चेहरे के तासुरात एकदम बदले थे। मुस्कुराहट गायब हो गई, चेहरे पर सख्ती आ गई। कहने लगे, क्या मतलब है तुम्हारा? वो लोग इतनी चाहत से तुम्हें बुलाते हैं। मैंने कहा, मुझे नहीं जाना। ना जाने वो कैसा खाना खिलाते हैं मुझे कि मुझे नींद आ जाती है और सुबह मेरी हालत बहुत बुरी होती है। और फिर वहाँ पर सिर्फ मर्द होते हैं। मेरा वहाँ क्या काम है? आप अकेले चले जाएं। ये कहकर मैं अपने बेड पर बैठ गई। मैं नहीं जानती थी कि मेरा इनकार मुझे कितना महंगा पड़ सकता है। सलीम बहुत गुस्से से मेरे पास आया और मेरा बाजू पकड़कर बुरी तरह से दबोच लिया। कहने लगे, अभी तक तुमने मेरी मोहब्बत देखी है, बेहतर है मेरी मोहब्बत ही देखो। मुझे इनकार नहीं चाहिए। अगर तुमने मेरी किसी बात से भी इख्तलाफ किया तो तुम नहीं जानती कि मैं गुस्से का कितना पागल इंसान हूँ। ये कोई इतनी बड़ी बात तो ना थी जो मैंने उससे कही थी, लेकिन उसका गुस्सा तो यूं था जैसे वाकई मुझे जान से मार डालेंगे। मेरा दिल तो अपने शोहर का ये रूप देखकर कांप सा गया था। मैंने फिर भी कोई इख्तलाफ नहीं किया और वहां चली गई। लेकिन मुझे ये सब अच्छा नहीं लग रहा था। ना जाने क्यों टेबल पर मुझे मजे के खाने आज बहुत बुरे लग रहे थे, क्योंकि ये मुझे होशो हवास से गाफिल करते थे। मैंने बहुत कम सालन अपनी प्लेट में डाला था, लेकिन जैसे ही सलीम के दोस्त की नजर मुझ पर पड़ी, वो कहने लगा, भाभी क्या बात है, आप खाना ठीक से नहीं खा रही? मैंने कहा, मुझे भूख नहीं है। मेरा ये कहना था कि उसने एक अजीब तरह का इशारा सलीम को किया। अचानक सलीम ने सामने पड़ी बिरयानी से मेरी प्लेट भर दी। कहने लगे, पूरी खत्म करो। वो घूरती हुई नजरों से मुझे कह रहे थे। मैंने बामुश्किल वो चावल खत्म किए थे और वो खाते ही वहीं मेरी हालत खराब हो गई। अब तो मुझे सलीम पर भी शक होने लगा था। अगले इतवार आने से पहले मैंने तबीयत खराबी का बहाना किया और मेके चली गई। मेरी छोटी बहन के रिश्ते की बात तय हो गई थी। छोटी सी मंगनी की रस्म घर पर ही थी। मेरी बहन शॉपिंग पर गई थी तो मुझे भी साथ ले गई। वहीं पर मेरी मुलाकात सलीम के उन 5-6 दोस्तों में से एक के साथ हो गई। वो बातों के दौरान बार बार मेरी बहन को देख रहा था। कहने लगा, भाभी इस बार हमारे घर आए तो अपनी बहन को भी जरूर साथ लाइएगा। मुझे उस शख्स की बात बहुत बुरी लगी थी। मेरी बहन भी उसे घूर कर देखने लगी। मैंने कहा, आपको तमीज नहीं है बात करने की? मेरा लहजा बुलंद हो गया था। आसपास गुजरने वाले लोग भी वहीं खड़े हो गए। ये देखकर उस शख्स को भी गुस्सा आ गया। कहने लगा, बाजारी औरत, तमीज का मतलब पता है क्या? मैंने कहा, जुबान संभाल कर बात करो। वो कहने लगा, क्यों, सच बहुत चुभ रहा है। तुम 2 टके की औरत हो और मुझसे तमीज की बात कर रही हो। ये लफ्ज सुनकर मुझे उस पर इतना गुस्सा आया कि मैंने एक जोरदार थप्पड़ उसके मुंह पर मार दिया। उस थप्पड़ की गूंज जिसने सुनी, तमाम लोग वहीं खड़े हो गए। कहने लगे कि मोहतरमा, कि अगर इस शख्स ने आपके साथ बदतमीजी की है तो हम इसको पुलिस के हवाले कर देते हैं। कुछ नौजवान उसे मारने के लिए आगे भी बढ़े। मेरा जी तो यही चाहा कि कहूँ कि मुंह तोड़ दो इस शख्स का, जिसे औरत से बात करने की तमीज तक नहीं है। मैंने सोचा, मैं घर जाकर सलीम को उसकी हरकत बताऊंगी। वो हर इतवार को मुझे जबरदस्ती उनके घर ले जाता है और उनकी नजर में किसी की बहन बेटी की इज्जत ही नहीं है। इससे पहले कि वो वहाँ खड़े नौजवान की अच्छी दुर्गत बनाते, वो कहने लगा, ये बाजारी औरत है और इसका गाहक हूँ मैं, बस यहाँ पर तमाशा बना रही है। मेरा ये सुनना था कि मेरे होश उड़ गए। मैंने कहा, ये बकवास कर रहा है। और ये सुनकर वो कहने लगा, तुम इतवार को क्या करने आती हो हमारे बंगले पर, वो भी जबकि तुम जानती हो कि वहाँ तुम्हारे अलावा कोई औरत नहीं होती। उसके बाद जो बात उस शख्स ने मुझसे कही, पहले मेरा दिमाग चकरा कर रह गया था।
کہنے لگا میری بات پر یقین نہ ہو تو اس بار آنا تو اتوار کو ہمارے گھر، تمہیں میں اچھا سبق سکھاؤں گا، تمہیں میں تمہاری صحیح اوقات دکھاؤں گا۔ میری بہن میری شکل دیکھ رہی تھی اور میں یوں تھی کہ جیسے پتھر کا مجسمہ بن گئی ہوں۔ بہت سے لوگ مجھے عجیب سی نظروں سے دیکھتے ہوئے وہاں سے چلے گئے۔ وہ شخص غصے میں پھٹ پڑا تھا اور مجھے گھورتا ہوا وہاں سے چلا گیا۔ میری بہن نے میرا ہاتھ پکڑا اور مجھے گھسیٹتے ہوئے بازار سے باہر لے آئی۔ کہنے لگی آپی یہ سب کیا بکواس کر رہا تھا؟ میں نے اسے کوئی جواب نہیں دیا۔ میرا تو دماغ چکرا رہا تھا، میرا جی اتنا گھبرا رہا تھا کہ جیسے ابھی میرے دل کو کچھ ہو جائے گا، وہ پھٹ جائے گا۔ مجھ پر عجیب سی بدحواسی طاری ہو گئی۔ میری بہن میری غیر حالت کو دیکھ کر مجھے میکے لے گئی، لیکن مجھے وہاں بھی چین نہیں آیا۔ میں فوراً سے اپنے گھر چلی گئی۔ سلیم کا موڈ بہت خراب تھا۔ کہنے لگا اب اگر تم نے میکے رہنا ہو تو تم ورکنگ ڈے میں جا کر رہنا، ایک اتوار کی مجھے چھٹی ہوتی ہے، وہ بھی تم میری برباد کر دیتی ہو۔ میں نے کوئی جواب نہیں دیا کیونکہ میں کچھ بھی کہتی تو وہ غصے میں اور بھڑک جاتا۔ خیر اس بار جب وہ مجھے اپنے دوستوں کے گھر لے آیا تو اس وقت اس کا دوست وہاں موجود نہیں تھا جس سے میری ملاقات بازار میں ہوئی تھی۔ جیسے ہی میں نے آدھا کھانا کھایا میں فوراً سے کھانسنے لگی اور واش روم میں چلی گئی۔ مجھے وہ کھانا اپنے اندر ہضم نہیں کرنا تھا، اس لیے میں نے اپنے حلق میں انگلی مار کر الٹی کی۔ جو کچھ میں نے کھایا تھا وہ سب باہر آ چکا تھا، اس لیے مجھ پر نشے کا اثر نہیں ہوا۔ میں باہر آئی اور بے ہوش ہونے کا ناٹک کرنے لگی۔ سلیم نے مجھے سہارا دیا اور اندر کمرے میں لے گیا، مجھے بیڈ پر لٹا دیا۔ اس کے دوست بھی کمرے میں آ گئے۔ سلیم کہنے لگا اس بار میں ڈبل قیمت لوں گا، تم لوگوں کی وجہ سے میری بیوی بیمار رہنے لگی ہے، تم لوگوں کے دیے ہوئے آدھے پیسے تو اس کی دوائی اور ڈاکٹر کے خرچے میں چلے جاتے ہیں۔ اس کے دوست کہنے لگے ہمیں منظور ہے، تم اس کی جتنی چاہے قیمت لے لو۔ اس وقت میرا جی چاہا زمین پھٹے اور میں اس میں سما جاؤں۔ میرا شوہر میری ہی عزت کا سوداگر تھا۔ شوہر تو بیوی کا محافظ ہوتا ہے، اسے گندی نظروں سے بچانے کے لیے وہ دستوں گریباں ہونے سے بھی گریز نہیں کرتا۔ یہ کیسا شوہر تھا جو میرا ہی سودا کر رہا تھا۔ اس سے پہلے کہ وہ لوگ میرے ساتھ کچھ بھی غلط کرتے، پولیس موبائل کا ہارن بنگلے کے باہر بجنے لگا تھا۔ یہ سن کر وہ سب گھبرا گئے۔ میں یہاں آنے سے پہلے پولیس کو ساری انفارمیشن دے چکی تھی۔ جب تک پولیس اندر آئی میں اٹھ کر بیٹھ گئی۔ مجھے یوں بیٹھتا دیکھ کر سلیم اور باقی مردوں کی بھی رنگت اڑ گئی۔ میں نے اپنے شوہر کو گرفتار کروا دیا اور ایک تھپڑ کھینچ کر اس کے چہرے پر مارا تھا۔ وہ کس قدر گھٹیا انسان تھا، اسے خوبصورت لڑکی چاہیے اس لیے تھی جسے وہ کیش کر کے پیسے کما سکے۔ سلیم جیل میں بند تھا۔ اسی دوران میں نے خلا کا مقدمہ دائر کر دیا۔ مجھے طلاق بھی ہو چکی تھی، لیکن مجھے اپنے ماں باپ سے ایک شکوہ تھا۔ میری شادی اور رشتہ کرنے سے پہلے انہوں نے یہ تو دیکھا کہ لڑکا اکیلا ہے، مجھ پر گھر کی ذمہ داریاں نہیں ہوں گی، ساس سسر اور نندوں کے تانے نہیں ہوں گے، لیکن یہ نہیں دیکھا کہ وہ کرتا کیا ہے، کن لوگوں کے ساتھ اس کا اٹھنا بیٹھنا ہے۔ بس بیٹی کو ایک بوجھ سمجھا اور رشتہ آنے پر جلدی سے اسے رخصت کر دیا۔ جس بیٹی کو وہ ساری زندگی پالتے ہیں، اس کی تربیت کرتے ہیں، اور جب وہ جوان ہوتی ہے تب کیوں اسے بوجھ سمجھ کر گھر سے نکال دیتے ہیں۔ میرا خدا گواہ ہے کہ میں اپنی کہانی کس قدر مجبور ہو کر آپ لوگوں کو سنا رہی ہوں۔ میرے آنسو رکنے کا نام ہی نہیں لے رہے۔ میں نے اپنے ماں باپ سے کوئی گلہ نہیں کیا۔ شاید ان کا دل ٹوٹ جاتا کہ جس بیٹی کو ہم نے پال پوس کر جوان کیا آج وہ ہمارے سامنے بول رہی ہے، مگر یہ سب گلے شکوے میں نے دل ہی دل میں خود سے کیے تھے۔ میں بس آپ سے اتنا کہنا چاہوں گی کہ خدا را اپنی بیٹیوں کو بیاہنے سے پہلے اچھی طرح سے تفتیش کر لیا کریں، کہیں کوئی سلیم جیسا شخص ان کی زندگی میں شامل نہ ہو جائے۔